बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जिस दिन शहबाज शरीफ ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाई थी, उस दिन हमने आपसे कहा था कि इस मीटिंग को बुलाने का मकसद इदारों को बदनाम करना है, क्योंकि इदारे पहले कह चुके हैं कि हाँ बैरूनी मुदाखलत हुई है, आलमी ताकत को इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। उन्होंने हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कैसे की? उसके बाद दोबारा उनको बुलाना, उनको फंसाने की कोशिश करना, ये सब क्या था? अमेरिका को साफ करने की एक कोशिश थी और हमारे इदारों को बदनाम करने की एक कोशिश थी। और हमारे इदारों को बदनाम कौन करना चाहता है? अमेरिका, भारत और ये हमारी इम्पोर्टेड हुकूमत। उसके बाद एक सवाल उठा था जो हमने भी उठाया था और हमारे दोस्त और हमारे सीनियर सहाफ़ियों ने भी उठाया था कि अगर ऐसा ही है कि कुछ भी नहीं था उस मरासले में, तो आप उसको पब्लिक क्यों नहीं कर देते? तो एहसन इकबाल ने कहा था कि हमें पब्लिक करने से पहले अमेरिका से इजाज़त लेनी होगी। तो उसी दिन आप उसी दिन की वीडियो उठाकर देखें कि हमने आपसे क्या कहा कि जब गुलामों को आकाओं को एक्सपोज करना पड़े तो जाहिर है वो आकाओं से इजाज़त तो लेंगे, लेकिन जब आका ने गुलाम को एक्सपोज किया तो वो फिर पाकिस्तान से, इस इम्पोर्टेड हुकूमत से इजाज़त नहीं लेगा। और हमने आपसे कहा था कि अमेरिका एक दिन बताएगा कि हमने फलां सन में पाकिस्तान में ये ऑपरेशन किया था, लेकिन अमेरिका ने हमारी तवक्कुआत से पहले ही आपको बता दिया। अब अमेरिका ने जो बताया ये उसने बड़ा सोच समझ कर बताया, ये उसने कोई गलती नहीं की। और ये उसने क्यों बताया? ये उसने इमरान खान को पैगाम नहीं दिया, ये उसने पाकिस्तान के ताकतवर इदारों को, पाकिस्तान की नई हुकूमत को, चीन को, रूस को और अरब कंट्रीज़ को पैगाम दिया है। इसकी डिटेल हम आपको थोड़ी ही देर में अगली वीडियो में बताते हैं कि अमेरिका ने ऐसे वक्त में ऐसा क्यों किया। फिलहाल इस वीडियो में हम आपको ये बताते हैं कि हुआ क्या है। तो डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। डॉक्टर रेबेका ग्रांट अमेरिकी थिंक टैंक में एक बहुत ही अहम रोल प्ले करती हैं और अमेरिका की एक बहुत बड़ी दिफाई तज्जिया निगार हैं। इनको फॉक्स न्यूज़ पर बुलाया गया और इनका इंटरव्यू लिया गया और सबसे पहले इनसे पूछा गया कि अमेरिका पाकिस्तान से खुश नहीं था और आपका नई हुकूमत के लिए क्या मैसेज है। इस पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान विल हैव टू सपोर्ट यूक्रेन, स्टॉप मेकिंग डील्स विद रशिया, कट टाइज विद चाइना एंड एंड एंटी यूएस पॉलिसीज। पाकिस्तान को यूक्रेन को सपोर्ट करना ही होगा, रूस के साथ तमाम मुआहदे ख़त्म करने होंगे, चीन के साथ ताल्लुकात ख़त्म करने होंगे और एंटी अमरीकी पॉलिसीज़ को भी ख़त्म करना होगा। ये सारी बातें हम आपको कई सालों से बता रहे हैं कि पाकिस्तान में अमरीका ये सब कुछ कराना चाहता है, लेकिन कुदरत का निज़ाम देखें कि कुदरत ने सब कुछ खोल कर रख दिया। इनको अंदाज़ा नहीं है कि इनकी टक्कर किससे हुई है? इमरान खान से। ये जानते नहीं थे इमरान खान को। इमरान खान ने इस सब के जवाब में क्या किया है और आगे क्या करने वाला है, ये आपको आगे चलकर बताते हैं। आगे सुने। शी फर्दर सेड दैट दिस इज वाई इमरान खान वाज आउस्टेड अ कपल ऑफ वीक्स अगो थ्रू द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस बिकॉज ही डिडंट लिसन। उसने मजीद कहा कि इस वजह से इमरान खान को कुछ हफ्ते पहले निकाल दिया गया था तहरीक अदम एतमाद के जरिए, क्योंकि वो सुनता नहीं था। नाजरीन, आपको किसने कहा है कि आप आज़ाद हैं? आप इनकी लैंग्वेज तो ज़रा चेक करें कि ये किस तरह से बात कर रहे हैं। खुलेआम इंटरव्यू देते हुए वो इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल कर रही है कि हमने इस वजह से इमरान खान को निकाला कि वो हमारी सुनता नहीं था। क्या आप टीचर हैं और वो आपका स्टूडेंट था, या आप मालिक हैं और हम आपके गुलाम हैं? यही तो पूछा था इमरान खान ने कि क्या हम आपके गुलाम हैं। यही जनरल बाजवा को भी पूछना चाहिए और यही शहबाज शरीफ को भी पूछना चाहिए, और सिर्फ दिखावे के लिए नहीं, हकीकतन पूछना चाहिए कि भाई आप हमसे ऐसे बात क्यों कर रहे हो? पाकिस्तान को यूक्रेन को सपोर्ट करना ही होगा तो फिर आपने यूनाइटेड नेशंस किस लिए बनाई हुई है? आपने वोटिंग का हक क्यों दिया हुआ है कि आप अपनी मर्जी से वोट कर सके कि आपने रूस का साथ देना है या यूक्रेन का साथ देना है या न्यूट्रल रहना है? अगर ऐसा ही है कि हमें हर हाल में यूक्रेन को सपोर्ट करना ही होगा तो फिर यूनाइटेड नेशंस को ख़त्म करें। और इमरान खान ने यही पूछा था यूरोपियन यूनियन से, और यूरोपियन यूनियन ने तस्लीम किया था कि हमसे गलती हुई है, हमें आपको डिक्टेट नहीं करना चाहिए था, आप सही कह रहे हैं। लेकिन यही बात जब इमरान खान ने अमेरिका से की कि आप हमें ऑर्डर्स क्यों दे रहे हो, क्या हम आपके गुलाम हैं, तो अमेरिका से पहले यहाँ पर बहुत सारे लोगों को तकलीफ हुई कि ये इमरान खान हमारे आका से इस तरह से बात कर रहा है। ओहो हो, अब क्या होगा? अब तो हमें बड़ा नुकसान पहुंचाएगा अमेरिका। आप ये बताएं कि अमेरिका की मानकर अपनी हुकूमत को उसके कहने पर हटाकर हमने जो स्टेप उठाया है उससे हमें कितना नुकसान हुआ है।
کیا اتنا نقصان امریکہ ہمیں دے سکتا؟ روس سے ہم سستا پیٹرول، سستا گندم خرید کر اس ملک میں مہنگائی کا خاتمہ کر سکتے تھے۔ یہاں پہ 100-110 روپے لیٹر پیٹرول بک رہا ہوتا جو 200-250 پر پہنچنے والا ہے۔ اس سے پاکستان کو کتنے اربوں ڈالرز کا نقصان ہوگا؟ کیا اتنا نقصان امریکہ کر سکتا تھا ہمارا؟ نقصان تو اس نے ہمارا تب کیا تھا جب نواز شریف کی حکومت تھی، اس کے غلاموں کی حکومت تھی، جب ہم اس کے اتحادی ہوا کرتے تھے، اور ہم آپ کو بار بار یہی کہتے ہیں کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کو جتنا نقصان پہنچاتا ہے اپنے دشمنوں کو نہیں پہنچا سکتا۔ اور وہی بات ہوئی کہ عمران خان کے دور میں اس نے ہمیں ایک نقصان بھی نہیں پہنچایا۔ وہ ڈرتا تھا کہ اگلے ہی دن عمران خان انٹرنیشنل میڈیا پر بیٹھ کر ہماری دھجیاں اڑا دے گا۔ اس نے ان لوگوں سے عمران خان کو ہٹوایا تاکہ وہ عمران خان کو ہٹائیں اور انہی لوگوں کے خلاف کام کر سکیں۔ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، افغانستان کی جنگ اٹھا کر دیکھ لیں، ہمیں 20 ارب ڈالرز امداد میں ملے۔ امریکہ نے کہا کہ آپ کو پتھروں کے دور میں پہنچا دیں گے اگر آپ نے افغانستان کی جنگ میں ہمارا ساتھ نہ دیا۔ ہم نے اس کا ساتھ دیا تو ہم پتھروں کے دور میں پہنچے۔ ہمیں 20 ارب ڈالرز امداد میں ملے، 200 ارب ڈالرز ہم نے اپنی معیشت تباہ کی۔ تو ہمیں نقصان تو ہمیشہ امریکہ کا ساتھ دے کر ہی ہوا ہے۔ تو یہ سب آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے بڑوں کو سمجھ نہیں آتا؟ ان کو بڑی اچھی طرح سے سمجھ آتا ہے۔ لیکن بات پاکستان کے نقصان کی نہیں ہوتی، ان کے اپنے ذاتی نقصان کی ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے پیسے وہاں پر محفوظ رہیں، ہماری اپنی جائیدادیں وہاں پر محفوظ رہیں، ہم ریٹائرمنٹ کے بعد یا جب اقتدار میں نہ ہو تب ہم امریکہ میں زندگی بسر کر سکیں۔ اور عوام کو یہ کہہ کر بے وقوف بناتے ہیں کہ اگر ہم نے امریکہ کا ساتھ نہ دیا، ہم اس کے خلاف چلے تو ہمیں بہت نقصان ہوگا۔ حالانکہ وہ خود بھی جانتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر ہم اس کے ساتھ چلے تو ہمیں نقصان ہوگا۔ عمران خان کو اس کے خلاف تو نہیں چل رہا تھا، عمران خان وہ کام نہیں کرنا چاہتا تھا جس سے پاکستان کو نقصان ہو۔ اور آج انہوں نے صاف کہہ دیا ہے کہ عمران خان ہماری بات نہیں مانتا تھا، وہ پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتا تھا، اس نے آزاد خارجہ پالیسی بنا لی تھی۔ تو کیا ہم آپ کی کالونی ہیں؟ کیا ہم آپ کے غلام ہیں؟ ظاہر ہے پاکستان کا وزیر اعظم ہے تو پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کی ہی بات کرے گا، جہاں سے اس کو فائدہ ہوگا اس ملک کے ساتھ تعلقات بنائے گا۔ آپ نے کیا بگاڑ لیا بھارت کا؟ آپ بھارت کا اس لیے کچھ نہیں بگاڑ سکے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر آپ کو میر جعفر اور میر صادق نہیں ملیں گے، وہاں پہ آپ کو بکنے والے نہیں ملیں گے جو مودی کو ہٹا دیں، اور اگر ہٹا بھی دیں تو مودی کی جگہ جو بھی آیا وہ بھارت کے نیشنل انٹرسٹ کی بات کرے گا۔ یہاں پہ تو دو بڑی پارٹیاں ہیں جو آپ کے مفادات کے لیے کام کرتی ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے ادارے اور پاکستان کی عوام ان کو آپ کے مفادات کے لیے کام کرنے دیتے رہے، اور عمران خان نے آ کر اس گندے نظام کو ختم کیا تو آپ کو جھٹکا تو لگے گا۔ اچھے بھلے ہم روس اور چین کے قریب ہو گئے تھے، ہم نے امریکہ کا اثر و رسوخ اس خطے سے بالکل زیرو کر دیا تھا، امریکہ کو تو چھوڑو اس کے اتحادیوں کو بھی زیرو کر دیا تھا، بڑا مضبوط بلاک بنا لیا تھا اور کامیابیاں ہی کامیابیاں ہو رہی تھیں۔ ایک پاکستان کی وجہ سے عمران خان کو ہٹا دیا گیا اور پورا بلاک خطرے میں پڑ گیا۔ فاکس نیوز کے انٹرویو کے بعد سب سے پہلے تو عمران خان نے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کیا کہ آپ فوری ایکشن لیں اور اس پر انکوائری کمیشن بٹھائیں کہ ہمارے ملک کے خلاف غیر ملکی سازش ہوئی ہے۔ یہ سب سے امپورٹنٹ کام تھا، اس کے لیے عدالتوں کو اسی رات کو کھل جانا چاہیے تھا۔ پھر عمران خان نے دوسرا ٹویٹ کر کہا کہ ایک پرائم منسٹر جو امریکی ڈیمانڈز کو اوبیڈینٹلی مانتا رہے، جو روس کے ساتھ ایگریمنٹ سائن نہ کرے، جو چین کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کر لے، اور اگر ایک پرائم منسٹر جو پاکستان کی خود مختاری کی بات کرے، انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی کی بات کرے تو اس کو ہٹا دیا جائے گا، اور ایک غلام شہباز شریف کی طرح کے ایک شخص کو پاکستان کا پرائم منسٹر بنا دیا جائے گا۔ پھر عمران خان نے تیسرا ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے یہ ویڈیو بھی شیئر کی اور کہا کہ اب بھی کسی کو ڈاؤٹ ہے، اب بھی کسی کو شک ہے کہ امریکہ بے قصور ہے، امریکہ بے گناہ ہے، اور اس نے اپنے پپیٹ نہیں بٹھائے ہوئے یہاں پر۔ پھر ڈاکٹر ریبیکا نے انٹرویو میں ایک بات کی کہ پاکستان کو اینٹی امریکن پالیسی کو ختم کرنا ہوگا، اور یہ بات ہم آپ کو کئی بار بتا چکے ہیں کہ امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان جیسے ممالک کے جو عوام ہیں وہ امریکہ سے نفرت نہ کریں، وہ امریکہ سے پیار کریں، امریکہ سے عزت کریں۔ ایون کہ مشرف کو بھی امریکہ نے کہا تھا کہ آپ ہماری جنگ میں تو آ رہے ہیں لیکن خیال رکھیں کہ آپ کی عوام جو ہے وہ ہمارے خلاف نہ ہو۔ اور آج اس انٹرویو میں بھی ڈاکٹر ریبیکا نے یہ بات کی تو عمران خان نے کہا کہ میرا سوال ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے کہ پاکستان کا وزیر اعظم جو 22 کروڑ عوام کا وزیر اعظم تھا، جسے 22 کروڑ عوام نے الیکٹ کیا تھا، اسے آپ نے ہٹا دیا اور اپنا پپیٹ بٹھا دیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ
इस सब से एंटी अमेरिकन सेंटीमेंट पाकिस्तान में ज्यादा हुई है या कम हुई है? अब इमरान खान ने अमेरिका की धज्जियां उड़ानी है पूरी दुनिया में। तो नाज़रीन, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि क्या हुआ, और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताते हैं कि क्यों हुआ। ये जो हुआ ये इमरान खान के लिए नहीं हुआ, ये ताकतवर हलकों के लिए हुआ, नई हुकूमत के लिए हुआ, और चंद बहुत बड़े बड़े ममालिक जो इमरान खान के साथी हुआ करते थे उनके लिए हुआ। बहुत गहरे मैसेजेस हैं, आपको नेक्स्ट वीडियो में बताते हैं। नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।